बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप मेरा चैनल देख रहे हैं डॉक्टर अबू अब्दुल्ला। आज हम बात करेंगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के बारे में। आम तौर पे हम सुनते आए हैं कि ख़ानदान अहले बैत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र होता है, जिसमें पहला नंबर 1 नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरे फ़ातिमा, तीसरे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो, तो 2 उनके बेटे, 5 पंजतन पाक, ये अहले बैत हैं, ये पंजतन पाक में बाकी किसी का जिक्र नहीं होता। तो आज हम इस मिथ से पर्दा उठाएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा ख़ानदान क्या था। अब्दुल मुत्तलब बिन हाशिम आपके दादा थे। उनकी बीवियां जो थीं वो ये हैं। नंबर 1 सुमरा बिन्त जंदल, ये पहली बीवी थी। इनको सफ़िया भी कहा जाता था। इनसे एक बेटा था अल हारिस, जिसको आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा भी कहते हैं, कह सकते हैं। अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी बीवी। अच्छा, ये याद रखें कि इस्लाम आने से पहले, कुरान आने से पहले ये बेतहाशा शादियाँ करते थे, करते अभी भी हैं। सिर्फ ये कि 4 रख के तो उनमें अदल बदल करते रहते हैं। दूसरी बीवी का नाम था हलाला बिन्त वहिया। इनके बेटे थे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो इस्लाम कबूल कर चुके थे। इनकी एक बहन थी सफ़िया, यानी हलाला की बेटी सफ़िया, और एक इनके बेटे थे अल मुकव्वियम, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हुए हज़रत हमज़ा की तरह। एक था इनका बेटा या बेटी, उसका नाम था हजल। तो ये 4 बच्चे थे इनके। इनकी तीसरी बीवी का नाम था लुबना बिन्त हजार या हजर। ये कुछ रोमी नस्ल से थी, तो इनसे अबू लहब बेटा पैदा हुआ, जो कि बहुत बदबख्त था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लांत मलांत करता था। ये भी चचा था और इसकी शक्ल अपनी माँ से ज़्यादा मिलती थी, क्योंकि वो अंग्रेज़ टाइप थी। मैं वैसे बताना चाह रहा हूँ, मतलब आजकल की ज़बान में। इनकी चौथी बीवी का नाम था फातिमा बिन्त अमर। इनसे 8 बच्चे थे। फातिमा बिन्त अमर से 8 बच्चे थे। एक अबू तालिब थे, वो अबू तालिब इनके बेटे थे इस फातिमा के, और आपने इस्लाम कबूल नहीं किया। ये मैंने बड़ी तहकीक की इसको। दूसरे इनके बेटे का नाम था अज़ुबैया। तीसरे का नाम था अब्दुल्ला। एक और इनके बच्चे का नाम था उम्मे माल। इनकी बेटियां थीं अरवा, आतिका, उम्मे हाकिम और बर्रा। तो ये फातिमा की औलाद थी। 5वीं इनकी बीवी का नाम था नतलिया बिन्त जनाब। नतलिया बिन जनाब। इनके 3 बेटे थे। इन्हीं के बेटे हैं अब्बास। अब्बास जो थे वो आखिरी दौर में मुसलमान हुए। वो ये अबू सुफियान के बहुत करीबी यार थे। यार में लफ्ज़ बोल दूंगा क्योंकि बड़े करीबी थे। इन्हीं साहब ने, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने ही सिफारिश करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू सुफियान को माफ़ी दिलवाई थी। अब्बास, एक बेटे का नाम था मुसर, अब्बास, कुतम, दिरार, ये 3 इनके बेटे थे। इनकी अब्दुल मुत्तलिब आपके दादा की छठी बीवी का नाम था ममूना बिन्त अमर। इनका एक ही बेटा था मुसब। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 टोटल चचा थे, 11 अंकल थे।
جن میں مشہور جو ہوئے ہیں وہ حضرت حمزہ جو حلالہ کے بیٹے تھے اور اسلام قبول کر لیا، ابو لہب جو بہت برا گندا مکروہ آدمی تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے رہتا تھا، لبنہ ان کی بیوی کا بچہ، فاطمہ بنت عمر کا بیٹا ابو طالب جو حضرت علی کے والد تھے، نطلیہ بنت جناب کے بیٹے عباس جو بڑے مشہور تھے، جن کے بیٹے کے نام سے بڑی عبداللہ بن عباس حدیثیں ہیں۔ تو ان کی چھٹی بیوی کا نام تھا مومنہ بنت عمر، ان سے ایک بیٹا تھا مصعب۔ تو یہ تو ہو گئی یہ ان کے 11 چچا، مختلف عورتوں سے، مختلف ماؤں سے۔ تو آگے چلتے ہیں۔ ان کے جو چچا تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کی آگے اب اولادوں کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ابو طالب کے 4 بچے تھے، ایک کا نام طالب تھا، ایک کا نام عقیل تھا، ایک کا نام جعفر تھا جو مسلمان ہو گئے۔ جعفر ابن طیار بھی ان کو کہتے ہیں۔ جب جنگ میں ان کے دونوں بازو کٹ گئے تو ان کو ابن طیار کا لقب دیا گیا، اور انہوں نے ہجرت میں کی تھی حبشہ کی طرف، اور حبشہ کے بادشاہ کو حضرت مریم کی پڑھ کے سنائی تھی، حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ ابو لہب کے 6 بچے تھے، عتبہ بن ابو لہب، ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ام کلثوم سے شادی ہوئی تھی، لیکن شادی رخصتی نہیں ہوئی تھی، شادی سے پہلے ہی یہ نکاح ختم ہو گیا تھا۔ ان کے 6 بچے تھے۔ جو الحارث تھے ان کے چچا، ان کے 5 بچے تھے۔ نمبر 1 نوافل جو مسلمان ہوئے تھے اور بدر کی لڑائی میں شامل ہوئے تھے۔ دوسرے بیٹی تھی رابعہ، یہ جنگ خندق میں مسلمان ہو گئے تھے۔ نمبر 3 تھے ابو سفیان، یہ فتح مکہ کے وقت مسلمان ہو گئے تھے۔ نمبر 4 تھے عبداللہ، یہ پہلے ہی سے مسلمان ہو گئے تھے۔ حضرت حمزہ جو ان کے چچا تھے، ان کی کوئی اولاد کے بارے میں پتہ نہیں ہے، کوئی رپورٹ نہیں ہوئی۔ جو عباس تھے یہ حضور سے صرف 3 سال عمر میں بڑے تھے، یہ فتح مکہ کے وقت مسلمان ہوئے، جیسے میں نے پہلے کہا۔ جنگ بدر میں یہ کفار کی طرف سے مسلمانوں سے لڑے تھے اور گرفتار بھی ہوئے تھے۔ عباس رضی اللہ عنہ کی 5 بیویاں تھیں، لبنہ بنت حارث، فاطمہ، حاجلہ، ملیہ اور تکینہ۔ یہ تکینہ جو تھیں یہ یہودی تھیں، ملیہ جو تھیں وہ یونان کی ایک کنیز تھی، اور لبنہ بنت حارث تھی۔ ان کے بیٹے اولاد جو تھی فضل ابن عباس، جن کی والدہ کا نام لبابہ تھا، عبداللہ، عبید اللہ، قسم یاقتم، معبد، عبد الرحمن، الخارس، اون، مشر، خاطر، تمام، یہ 11 بیٹے تھے ان کے 5 بیویوں سے عباس کے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ابو طالب کے بچے بتائے ہم نے، ابو لہب کے، الحارث کے، حمزہ کے کوئی نہیں تھے، عباس کے۔ یہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ مشہور چچا تھے جو کہ تاریخ میں مشہور ہوئے۔ اور ان میں سے ابو لہب بدبخت مرا، کافر۔ ابو طالب
ہم کہہ سکتے ہیں کہ مشرکین میں سے تھے کیونکہ انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، اور باقی بھی چونکہ مشرک تھے، ابو سفیان وغیرہ اور ابو جہل، تو یہ ہم ان کی طرح، لیکن چونکہ یہ آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی تھی، اس لیے ہم ان کا احترام کرتے ہیں۔ حمزہ مسلمان ہو گئے تھے، اور جب مسلمان ہوئے تھے تو انہوں نے ان کی للکار سے ہندو جو تھے، مشرک جو تھے، وہ ڈر گئے تھے، اور آپ نے خانہ کعبہ کے باہر ابو لہب کو زد و کوب بھی کیا تھا، مارا بھی تھا، اور عباس آخری فتح مکہ کے قریب آ کے آخر میں مسلمان ہوئے تھے۔ تو خاندان رسول پہ بات ہو رہی ہے، عبداللہ جو آپ کے بیٹے تھے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد تھے، عبد المطلب کے بیٹے تھے، ان کی ولادت 546 عیسوی میں مکہ حجاز میں ہوئی۔ ان کی والدہ فاطمہ بنت عمر تھیں، اور ان کی وفات 570 یا 71 میں ہوئی مدینہ میں۔ اس وقت عمر ان کی 24 یا 25 سال تھی۔ آپ کا پیشہ بھی تجارت تھا، جو کہ قریش کے باقی لوگوں کا تھا۔ آپ کی زوجہ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام آمنہ بنت وہاب تھا۔ ان کی ولادت 549 میں مکہ میں ہوئی، اور وفات حضرت آمنہ کی 577-78 میں ابوا کے مقام پر ہوئی، جو کہ مدینہ کے قریب ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادیوں، ہم ان کی شادیوں کا ذکر کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی ختیجہ بنت خویلد سے ہوئی۔ ان سے آپ کی 2 بیٹیاں جو تھیں، ایک فاطمہ، ایک رقیہ۔ فاطمہ رقیہ جو تھیں وہ عثمان بن عفان سے ان کی پہلی شادی ہوئی۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم سے، عثمان بن عفان سے نکاح کر دیا۔ تو حضرت فاطمہ کی جو شادی تھی وہ علی سے ہوئی رضی اللہ عنہ سے، اور ان کی ایک بیوی کا نام خولہ بن جعفر تھا، اور علی کے مشہور جو بیٹے ہوئے وہ حسن حسین تھے۔ ان کے اور بھی بہت سے بیٹے تھے، ہم بات کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ازواج ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ولادت کا ذکر کرتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 570 میں ہوئی، اور وفات 8 جون 632 میں ہوئی۔ آپ کی پہلی شادی ختیجہ سے ہوئی۔ ختیجہ سے جو آپ کی اولاد تاریخ میں مرقوم ہے وہ ہے نمبر 1 قاسم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان کی عمر 3 سال تھی۔ زینب، ان کی عمر 31 سال تھی۔ رقیہ، ان کی عمر 25 سال تھی۔ ام کلثوم، ان کی عمر 33 سال تھی، اور حضرت فاطمہ کی عمر 37 سال تھی۔ اور پھر انہی حضرت ختیجہ میں سے عبداللہ بھی نام ہے، طاہر بھی ہے، طیب بھی ہے، یہ پیدا ہوئے۔ اور ایک اور، اچھا، یہ تھی حضرت ختیجہ سے آپ کی اولاد۔ تو میں ان حضرت ختیجہ کی اولاد کے جن میں نے نام بتائے ہیں، قاسم، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ، عبداللہ، ان کی ڈیٹ آف برتھ بھی تاریخ میں ہے، ڈیٹ آف ڈیتھ بھی ہے، میں نے ان کی عمریں بتا دی ہیں۔ جو اہل تشیع لوگ ہیں یہ حضرت ختیجہ کو مانتے ہیں، لیکن ان کی اولاد میں سے صرف فاطمہ کو کہتے ہیں وہ اولاد ہے، وہ حضرت زینب، رقیہ اور ام کلثوم کو نہیں مانتے کہ وہ ان کی اولاد ہے، وہ مانتے نہیں سرے سے ان کو۔ آپ کی جو شادیاں تھیں، آپ کی بیویوں کے نام ایسے ہیں: حضرت ختیجہ بن خویلد، یہ ان کی شادی کا پیریڈ 595 سے 619 ہے۔ ان کی عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عمر تھی وہ 25 سال تھی آپ شادی کے ہوئے۔ ان کی دوسری بیویوں کے نام ہیں سودا بنت زامہ، دوسری بیوی۔ تیسری بیوی عائشہ بنت ابو بکر، یہ جس ترتیب سے آپ کے نکاح ہوئے میں اس طرح بتا رہا ہوں۔ پانچویں عائشہ بنت ابو بکر،
चौथी ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा, पाँचवीं हिंद बिन्त अबी उमैया, छठी ज़ैनब बिन्त जैश, नंबर 7 जुवेरिया बिन्त अल हारिस, 8 रमला बिन्त अबी सुफियान, 9 रिहाना बिन्त जैद, 10वीं बीवी सफ़िया बिन्त हय, 11वीं मैमूना बिन्त हारिस, 12वीं मारियल कब्तिया जो बाद में मुसलमान हो गई। तो ये थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ, अज़वाज, वाइफ्स। इनका तारीख़ में बड़ा तफसीली ज़िक्र है। जैसे हज़रत खदीजा से निकाह आपका 595 से 615 में रहा, सौदा से 619 से 632 तक, आयशा जो थी वो 623 से 632 तक, ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा 625 से 627 तक, हिंद बिन्त अबी उमैया 625 से 632, ज़ैनब बिन्त जैश 627 से 632, जुवेरिया बिन्त हारसा 628 से 632, रमला बिन्त अबी सुफियान 628 से 632, रेहाना बिन्त जैद 629 से 631, सफ़िया बिन्त हय 629 से 632, मैमूना बिन्त हारिस 630 से 632, मारियल किब्तिया 630 से 632। इनकी डेथ 637 में हुई। अच्छा, 632 आपने बहुत लफ्ज़ सुना है। ये वो साल था जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए। तो नेचुरली जब आप फौत हो गए तो आपका निकाह उन बीबियों बेवा हो गई, हमारी उम्र, हमारी माएँ। तो इस तरह हज़रत खदीजा से आपने 25 साल आपका ताल्लुक़ रहा ज़वाजी, सौदा से 13 साल, आयशा से 9 साल, ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा से 2 साल, हिंद बिन्त अबी उमैया से 7 साल, ज़ैनब बिन जैश से 5 साल, जुवेरिया बिन अल हारसा आपके निकाह में 4 साल रहीं, रमला जो थी वो 6 साल रहीं, रमला जो थी वो भी 6 साल रहीं, रेहाना भी 3 साल रहीं, सफ़िया भी 3 साल रहीं, मैमूना 2 साल रहीं और मारियल किब्तिया 2 साल रहीं। तो ये आपकी अज़वाज हैं जो तारीख़ में है। ये तारीख़ है, इसका कुरान से कोई लेना देना नहीं है। तो ये ज़हन में रखें कि सबसे सर्टिफाइड नॉलेज जो है वो कुरान है, बाकी तारीख़ है। तारीख़ में सबसे जो ऊपर की तारीख़ है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सुन्नत या आपकी सीरत है। हज़रत खदीजा जो थी बिन्त खुवैलद, उनकी विलादत 555 में हुई, वफ़ात 619 में हुई। जब फौत हुई तो उनकी उम्र 64 साल थी। आप बेहतरीन ताजर थी। आपकी पहली शादी अतीक इब्ने इद्दी से हुई। इनकी एक बेटी हिंदा है, उनसे खावंद की वफ़ात के बाद आप बेवा हुई। दूसरी शादी आपकी मालक बिन नबाश से हुई, जिनसे 2 बेटे थे, हाला और हिंद। वर्का बिन नौफल जो ईसाई आलम थे, मशहूर हैं, जिनसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन पूछा था, ये कज़न थे हज़रत खदीजा के। हज़रत आपकी औलाद में से ज़ैनब जो थी, उनके पहले शौहर का नाम अबुल आस था। वो मुसलमान हुए 629 में, फिर ज़ैनब से उनका निकाह हुआ। रुकैया जो थी, उनकी पहली शादी उतबा बिन अबी लहब से हुई थी, फिर दूसरी उस्मान बिन अफ़्फ़ान से। उम्मे कलसूम की पहली शादी अताबा बिन अबी लहब से हुई थी, दूसरी शादी रुकैया की वफ़ात के बाद उस्मान से हुई रज़ी अल्लाह। फ़ातिमा जो थी वो हज़रत अली से उनकी शादी हुई। ये जो अब्दुल्ला कासम हैं, ये बचपन में फौत हो गए थे। तो ये तो था बेटा, आई एम सॉरी, ये हमने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चे, बेटे, बीवियाँ, बेटियाँ सब का शजरा बता दिया, जो कि अहले तशय्युअ के नज़दीक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ बेटी हज़रत अली को फ़ातिमा को मानते हैं और वो बाकी बेटियों को नहीं मानते। देखते रहिए मेरा चैनल डॉक्टर अबू अब्दुल्ला।